वक्त अलीमा खान साहबा बाहर आ चुकी हैं। जी अलीमा खान साहबा बताइएगा कि अहम समाअत के दौरान क्या हुआ, डेट मिली या अभी तक नहीं मिली? हम इस वक्त इंतज़ार कर रहे थे कि अगली तारीख क्या बनती है, क्योंकि वो जो आपके वो जो लॉयर आए थे प्रोसिक्यूशन की तरफ से, उन्होंने कहा रात ही को मुझे पता चला है, और मुझे तैयारी का मौका मिले। बस ये हमें ये पता था कि इन्होंने कोई ना कोई तो बहाना करना है। सारा मसला ये है कि इन्होंने इमरान खान को रिहा नहीं करना और उसके लिए हर किस्म का हरबा इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन ये नहीं मतलब कि हम घर बैठ जाएंगे या हम मायूस हो जाएंगे। हम भी अपनी इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए इंसाफ के लिए हम इन्हीं अदालतों में आएंगे। एक दिन कोई ना कोई तो इनके दिल में अल्लाह का डर और खौफ आएगा कि हम इंसाफ दे दें इमरान खान को, क्योंकि ये घरों में बैठ के जब घर जाते होंगे क्या सोचते होंगे, अपनी फैमिलीज़ को, अपने दोस्तों को क्या बताते होंगे कि कितने क्या फ़ख्र से बताते हैं कि आज हमने फिर एक मार्का मारा है और इमरान खान को इंसाफ से महरूम कर दिया। बस यही है। ये स्केच जाके कहते होंगे आज हमारा क्या मार्का था कि आज हमने इमरान खान को फिर से इंसाफ से महरूम किया। और इस वक्त जो हमारे लॉयर्स बता रहे हैं वो ये है कि जब इंसान की आज़ादी, लिबर्टी का मामला हो, जहाँ बेल की बात होती है, तो अदालतें बंद नहीं होती। नहीं तो पहली तारीख को, आज उन्होंने कहा है, वहाँ के जो सेक्रेटरी हैं यहाँ के, उन्होंने कहा पहली तारीख से छुट्टियाँ हो रही हैं और आज आपको तारीख इसलिए नहीं मिल सकेंगी, 2-3 दिन लगेंगे समझने के लिए कि जज कौन सा अवेलेबल है जो ये डीबी के अंदर बैठेंगे। तो उन्होंने कहा पीर से पहले हम आपको तारीख भी नहीं दे सकते, तो हम फिर आएंगे पीर को और फिर दरवाजे खटखटाएंगे। कि अलीमा खान साहबा क्या समझती हैं कि जो अमेरिका के अंदर प्रोटेस्ट हुआ है उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर मजीद सख्तियां बढ़ दी गई? उसका क्या मतलब है? अगर वहाँ एहतजाज तो अमेरिका में हुआ है तो पीटीआई पे किधर सख्तियाँ बढ़ी हैं? पाकिस्तान में? मुझे तो नहीं उसका पता। पहले इमरान खान की रिहाई के लेकर जो है वो चल रहे थे, मुलाकातें भी हो रही थी। अब तो रिहाई की दूर की बात है, मुलाकातें भी बड़ी मुश्किल होती जा रही हैं। इमरान खान को आइसोलेट कर रहे हैं। इमरान खान की सारी मुलाकातें बंद हैं। एक महीने में मेरी दोनों बहनों के अलावा किसी की मुलाकात नहीं हुई है। एक दफ़ा अली अमीन गंडापुर इस दौरान गए और एक बैरिस्टर साहब भेजे गए थे जो कल मेरी बहनों की मुलाकात से पहले उनकी मुलाकात हुई। कमरा अदालत के अंदर गंडापुर साहब भी मौजूद थे। कोई गुफ्तगू हुई आपकी? जो हाल ही में आपने कहा था कि इमरान खान साहब को मैनेज किया गया है, गंडापुर साहब कहते हैं नहीं मैनेज नहीं हुए, खान साहब हमारे दिलों में हैं अभी भी। गंडापुर साहब की ने कल उनको हमने पैगाम दिया था कि हम अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं कि आप ये जो 5 लोग हैं जो इमरान खान ने फिर मेरी बहनों को कह के भेजा है कि मुझे अभी भी उनसे मुलाकात करनी है और उनकी मेरी मशावरत के बाद जो मैं चेंजेस मांगूंगा वो किए जाएंगे बजट के अंदर, ये उन्होंने कहा है। तो अब इसलिए गंडापुर साहब को हमने कहा कि देखें हम आपको 3-4 हफ्ते से कह रहे हैं। स्पीकर साहब को भी हमने कहा था, जब उनका मुझे फ़ोन आया था पूछने के लिए पास है या पेश है पास और पेश हमें नहीं पता, ये पता है कि इमरान खान ने कहा था मेरे से मशावरत करो, बस जाएं जाके मशावरत करें और ऐसे करें जैसे हम करते हैं। हम जब वहाँ बैठते हैं हमारे साथ जैसे ये फैसल जावेद खड़े हैं और हमारे साथ लॉयर्स, अब वॉलंटरीली कई लोग आके हमारा साथ देते हैं और उसके बाद अब मैं यही कहूँगी प्रेशर के बाद और आप लोगों के साथ के बाद आपने देखा हुआ 3-3, 4-4 घंटे में बाहर बैठा के फिर हमें इजाज़त मिल जाती है मिलने के लिए। ठीक है, हमें नहीं मिलती। ये नई पंजोदा खड़े हैं, ये भी हर दफ़ा वहाँ खड़े होते हैं, इनको भी नहीं मिलती। लेकिन शुक्र है हमारी 2 बहनें मिल लेती हैं। लेकिन समझे कि आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान का बाहर दुनिया से ताल्लुक़ बिल्कुल ख़त्म कर रहे हैं, बिल्कुल ख़त्म।
تو اس یہ بتائے گا کہ علی امین گنڈاپور صاحب کا کہنا ہے کہ میں پانی پی ٹی آئی کو جواب دہ ہوں، کسی کو جواب دہ نہیں ہوں. ابھی علی امین گنڈاپور گئے ہیں میرے خیال میں وہ سارے ایم پی ایس کو لے کر. نہیں سارے ایم پی ایس نہیں گئے، ایم پی ایس تو باہر ہیں، جو 5 لوگ ہیں جن کا صرف وہی. نہیں ہم وہ تو انہوں نے کہا تھا میں سارے ایم پی ایس کو نہیں لے ایم کر پی ایس جاؤں. باہر کھڑے ہیں. اچھا جی میں تو کہتا ایم پی ایس کو ساتھ لے کر جائیں گے. اچھا آپ کا یہ حال تھا کہ سارے ایم پی ایس نہیں یہ انہوں نے کہا تھا ہم لے کے جائیں گے سارے ایم پی ایس کو. اچھا علیمہ خان صاحبہ، جب تک پریشر نہیں بلڈ ہوگا تو کیسے جائیں گے اندر. علیمہ خان صاحبہ یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کے حکم کے باوجود یہ لیڈرشپ عمران خان صاحب کو نہیں ملنے دی، اور اگر عمران خان صاحب کال دے دیتے ہیں کل کو تو آپ امید لگائیں گے اسی لیڈرشپ کے کہ یہ لوگ باہر نکلیں گے عمران خان کی کال کے اوپر بھی؟ دیکھیں عمران خان کال ابھی نہیں دے رہے. عمران خان صرف تحریک کی بات کر رہے تھے کہ تحریک کا آغاز کرنا ہے. اور 2 ہفتے پہلے کیونکہ دیکھیں یہ جو انفارمیشن ہے یہ صرف ہماری فیملی کے تھرو آئی ہے، اور انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ تحریک کی تیاری کرنی ہے، ایک دفعہ یہ کہہ کے بھیجا تھا. تحریک کی تیاری کرنے کے لیے انہوں نے جنید اکبر کی ذمہ داری لگائی تھی کہ آپ تحریک کی تیاری کریں کے پی کے اندر، یہ انہوں نے کہا تھا. اور الیکشن کمیشن کے باہر انہوں نے کہا تھا آپ احتجاج کریں کیونکہ آپ کو وہاں سے تو رزلٹ ملنے چاہیے کے پی سے. الیکشن کمیشن کا کہا تھا. اب خیر ہم پوری لسٹ نکال رہے ہیں، ہم نے بھی یہ ساری انسٹرکشنز آگے دے دی تھیں، لیکن اب ہم پوری لسٹ نکال کے اس کے منٹس بنا کر ساروں کو سرکولیٹ کریں گے. یہ ساری عمران خان کی انسٹرکشنز ہیں. اس وقت عمران خان سے رابطہ بڑا کم ہے، اس سے ہم چاہتے ہیں کہ وہ والی جو انسٹرکشنز پرانی والی ہیں اس کے اوپر اس کا اپڈیٹ دیں تاکہ اگلی دفعہ میری بہنوں کی ملاقات ہو تو وہ عمران خان کو اپڈیٹ دے سکیں کہ ان کی ہدایات کے اوپر عمل درآمد ہوا ہے، اگر نہیں ہوا تو کیا وجہ ہے کہ نہیں ہوا. رانا ثناءاللہ صاحب نے جو کہا ہے کہ خان صاحب کو اس لیے بھی ہم باہر شاید نہ آنے دیں کہ وہ اگر باہر آ گئے تو پھر ہم جیلوں میں ہوں گے، تو ڈر خوف ہے. کوئی جواب دینا چاہیں کہ خان صاحب انتقامی کارروائی کریں گے اسی وجہ سے وہ اندر ہیں؟ دیکھیں رانا ثناءاللہ کا میں کیا کہوں، نون لیگ پہ تو کوئی بات ہی نہیں آج کل کوئی کرتا کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ ان کے ہاتھ میں تو ویسے ہی کچھ نہیں ہے. وہ 17 سیٹوں کی ان کی پارٹی تھی، وہ تو ان کے اوپر بات کرنا بھی ٹائم ضائع کرنے والی بات ہے. وہ تو وہی کریں گے جو ان کو انسٹرکشنز ملیں گی. اور جیسے عمران خان نے کہا اس وقت تو ماشاء اللہ لگا ہوا ہے، تو رانا ثناءاللہ سے کون. اچھا یہ بتائیں، میں تو خیال ہے وہ ہسٹری ہو گئے سارے. اچھا یہ بتائیں جو بجٹ پاس ہوا ہم نے دیکھا کہ جو پختون حق کے ممبران اسمبلی ہیں ان پہ تو کافی تنقید ہوئی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس میں پوری پولیٹیکل کمیٹی جو ہے تحریک انصاف کی، جس میں تمام لوگ ہیں، شیخ وقاص ہیں، سلمان اکرم راجہ ہیں اور بہت سے نام ہیں، ان کے اپروول سے یہ بجٹ پاس ہوا ہے. پہلے انہوں نے اپروو کیا، اس کے بعد بجٹ ہم نے پاس نہیں انہوں نے بجٹ نہیں اپروو کیا. میرے خیال میں کے پی والوں نے ان کو کہا کہ آپ اگر ان سے مشاورت یہ کی تھی کہ اگر ہم نے نہ پاس کیا تو شاید ہماری حکومت گر جائے گی، تو اس لیے پولیٹیکل کمیٹی نے کہا کہ ہم نے انہیں گو ہیڈ دیا تھا. سلمان اکرم راجہ نے کہا میں نے 27 کا کہا، مجھے کہا گیا تھا کہ 27 کو ہم پیش کر رہے ہیں. تو ہم ان کا خیال تھا کہ کل جو 24 کی ملاقات ہے، 25 تھی نہیں 24 کی جو ملاقات ہے اس کے اندر ایک دفعہ عمران خان سے دوبارہ کوئی ڈسکشن ہوگی، لیکن انہوں نے پہلے پاس کر دیا. تو یہ ان کی کنفیوژن ہوئے گی. ہمارا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ جو عمران خان ہدایت دیں آئندہ سے ہم بالکل اس کا اپڈیٹ پوچھیں گے کہ عمران خان کی ہدایت پہ عمل کیا گیا کہ نہیں.